अस्सलामुअलैकुम। PID AJK डिजिटल से मैं हूं तसव्वुफ मीर। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक की सरबराही में कायम इत्तेहादी हुकूमत ने आइंदा माली साल के लिए 42 अरब रुपए तरक्याती मनसूबे पर खर्च करने के लिए मुक़द्दस कर दिए। आवामी नौयत के फलाही मनसूबों से रियासत में तरक्की का पहिया तेज रफ्तारी से चलेगा। आज़ाद कश्मीर की इत्तेहादी हुकूमत ने अवाम दोस्त तारीखी बजट 2023-24 में अवाम को मुफ्त एमरजेंसी अद्वियात की फराहमी यकीनी बनाने के लिए 20 करोड़ रुपए मुख्तस किए हैं। अवाम को बेहतर सफरी सहूलियात की फराहमी के लिए 111 किलोमीटर शारात की रिकंडीशनिंग, 537 किलोमीटर नए सड़कात की तामीर की जाएगी और 231 मीटर RCC पुलों की तकमील के अलावा 98 मीटर स्टील पुल बनाए जाएंगे। बेहतर तिबी सहूलियात की फराहमी के लिए जिले अस्पतालों में एम्बुलेंसेज, दीगर तिबी साजो सामान और CT स्कैन और MRI मशीनों की फराहमी के लिए 2 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। IT के फरोग के लिए मीरपुर में सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क के कयाम, सरकारी दफातर में E-ऑफिस के अलावा लैंड रिकॉर्ड और पुश्तनी और डोमिसाइल सर्टिफिकेट्स की कंप्यूटराइजेशन के अलावा दफातर और इदाराजात में हाजिरी को यकीनी बनाने के लिए बायोमेट्रिक मशीनों की तनसीब के लिए 1 अरब 20 करोड़ रुपए के मंसूबाजात शुरू किए जाएंगे। बिजली की बिलातातुल फराहमी को यकीनी बनाने के लिए 1 अरब 75 करोड़ रुपए के मंसूबाजात, जबकि अमराज कल्ब अस्पताल मुजफ्फराबाद के लिए 5 करोड़ रुपए मुख्तस किए गए हैं। वज़ीर आज़म आज़ाद हुकूमत रियासत जम्मू और कश्मीर चौधरी अनवारुल हक ने कहा है कि रियासत का हाकिम अल्लाह के नज़दीक आवाम का खादिम है। बजट में मुख्तस पैसा ज़मीन पर लग गया तो आज़ाद कश्मीर तरक्की याफ्ता खित्ता बन जाएगा। इत्तेहादियों का भरपूर तावन पर शुक्रगुजार हूँ। कोशिश है कि जिस मकसद के लिए फंड्स मुख्तस किए हैं इसी पर खर्च होने चाहिए। कानून साज असम्बली में बजट की मंजूरी के बाद इज़हार ख्याल करते हुए कायदे ऐवान चौधरी अनवारुल हक ने कहा कि हुकूमती निज़ाम को मौसर अंदाज में चलाने के लिए आला अदालतों ने मस्बत किरदार अदा किया है। बिलखसूस तजावुज़ात के खात्मे, मिलावट वाले दूध, जंगलात की कटाई रोकने के हवाले से आला अदालतों ने हमें भरपूर सपोर्ट किया है। उन्होंने कहा कि हर शख्स को अमल पर तबसरा करने का हक है, लेकिन तखय्युल पर तबसरा करने का हक किसी को नहीं। कोई वक़ुआ पजीर नहीं हुआ तो इस पर तबसरा नहीं किया जा सकता। वज़ीर आज़म ने कहा कि उन्होंने अपनी जुबान और हल्फ की पासदारी करने की भरपूर कोशिश की है। अवाम के टैक्सों के एक एक पैसे का हिसाब देना है। एहतसाब वज़ीर आज़म की जात से शुरू किया है, इसके बाद काबीना और ब्यूरोक्रेट्स ने अपने आप को एहतसाब के लिए पेश करना है। वज़ीर आज़म ने कहा, कोई भी काम छुप कर नहीं करूँगा, जो होगा दीन की रोशनी में सबके सामने होगा। मालूमात तक रसाई हर शहरी का हक है। आज़ाद जम्मू और कश्मीर कानून साज असम्बली के बजट इजलास में साबिक वज़ीर आज़म और मेंबरान असम्बली ने बहस में हिस्सा लिया। साबिक वज़ीर आज़म राजा मोहम्मद फारूक हैदर खान और पीपल्स पार्टी के सदर चौधरी मोहम्मद यासीन और दीगर मेंबरान ने आवाम दोस्त बजट तैयार करने पर वज़ीर आज़म और इनकी टीम को मुबारकबाद दी। साबिक वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी, ख्वाजा फारूक अहमद और हसन इब्राहीम ने भी ईवान में इजहार ख्याल किया। आज़ाद जम्मू कश्मीर कानून साज असम्बली के बजट इजलास में इजहार ख्याल करते हुए साबिक वज़ीर आज़म राजा मोहम्मद फारूक हैदर खान ने कहा कि माली साल के दौरान आज़ाद कश्मीर की आमदन में इजाफा खुशाइंद है। आमदन में इजाफा 13वीं आईनी तरमीम की वजह से मुमकिन हुआ। उन्होंने कहा कि हुकूमत आज़ाद कश्मीर और हुकूमत पाकिस्तान का लाजवाल और हसास रिश्ता है। आज़ाद कश्मीर की तमाम हुकूमतों को पाकिस्तान के साथ अच्छे रवाबत रखने चाहिए। साबिक वज़ीर आज़म अब्दुल क़य्यूम नियाज़ी ने कहा कि जब मैं हुकूमत में था तो हुकूमत पाकिस्तान के साथ हमारे बेहतरीन वर्किंग रिलेशनशिप थे। बाद में ये ताल्लुकात खराब हुए जिसका हमें नुकसान हुआ। सदर पीपल्स पार्टी चौधरी मोहम्मद यासीन ने कहा कि मैं पाकिस्तान की इत्तेहादी हुकूमत का शुक्रगुजार हूँ कि इसने हमारे तामीर और तरक्की के फंड्स फराहम किए। इस पर मैं वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ, चेयरमैन पीपल्स पार्टी और वज़ीर खजाना बिलावल भुट्टो जरदारी और मुशीर अमूर कश्मीर कमर जमान कायरा का मशकूर हूँ। इस बजट में इजाफा इत्तेहादी हुकूमत की वजह से हुआ। मेंबर असम्बली ख्वाजा फारूक अहमद ने कहा कि कश्मीरियों की ख्वाहिश होती है कि पाकिस्तान मुआशी, सियासी और जमहूरी तौर पर मुस्तहकम हो और यही तहरीक आज़ादी कश्मीर की कामयाबी की जमानत है। पाकिस्तान की कमजोरी तहरीक आज़ादी कश्मीर की कमजोरी होगी। मेंबर असम्बली सरदार हसन इब्राहीम ने बहस में हिस्सा लेते हुए कहा कि मुंतखब नुमाइंदगान कानून साजी पर तवज्जो दें, तरक्याती फंड्स बल्दियाती नुमाइंदगान को फराहम किए जाएं। मेंबर असम्बली चौधरी मकबूल गुज्जर ने कहा कि एहतसाब का अमल सबके लिए होना चाहिए, हर वक्त एहतसाब के लिए तैयार हूँ। मेंबर असम्बली हाफिज हामिद रजा ने कहा कि हम भरपूर अपोजिशन करेंगे, लेकिन हमारा किरदार हमेशा मस्बत रहेगा, क्योंकि किरदार इंसान की जिंदगी और मरने के बाद भी काम आता है। नौ मुंतखब मेंबर असम्बली सरदार जिया कमर ने कहा कि मुझे आज ये एहसास हासिल हुआ है कि मैं तहरीक आज़ादी कश्मीर के बेस कैंप की असम्बली के बजट इजलास से अपना पहला खिताब कर रहा हूँ। आज जब मैं इस असम्बली में हूँ तो मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल इंतहाई गंभीर है और मोदी हुकूमत अपनी खास हिंदुत्ववाद सोच को परवान चढ़ाते हुए आलमी कवानीन की खिलाफ वर्जियाँ कर रही है। हमें हल्कों की सियासत से बाहर निकल कर कौमी सतह पर सोचना होगा और मौसमियाती तब्दीलियों पर संजीदगी से सोचना होगा। मोहतरमा नबीला अयूब ने वक्त की कमी के बायस अपनी तकरीर तहरीरी तौर पर
ٹیبل کی، جس میں انہوں نے کہا کہ صنفی عدم مساوات سے نپٹنے کا ایک اور مؤثر طریقہ خواتین کو کاروباری کام سونپنا ہے۔ خواتین کو تشدد اور سماجی زیادتیوں سے بچا کر اپنی صلاحیتوں کو تلاش کرنے اور استعمال کرنے کی ترغیب دی جا سکتی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کی اتحادی حکومت کے وزیر اعظم چودھری انوار الحق کی قیادت میں 2,32,04,04,00,000 کا تاریخ ساز بجٹ پیش کر کے ایک ہی دن میں پاس کروانے اور اپوزیشن کی جانب سے غیر مشروط تعاون پر پورے ایوان کو مبارکباد، لیپا ٹنل کی تعمیر کے لیے فنڈ مختص کرنے کا بھی مطالبہ کر دیا۔ پیپلز پارٹی آزاد کشمیر کے مرکزی ڈپٹی سیکرٹری اطلاعات شوکت جاوید میر نے کہا کہ وزیر اعظم چودھری انوار الحق کی قیادت میں آزاد کشمیر میں تعمیر و ترقی، فلاح و انسانیت، تعلیم، صحت، روزگار کی فراہمی، گڈ گورننس کی ترجیحات پر مبنی میزانیہ عوامی خواہشات کے مطابق تیار کیا گیا ہے۔ کرپشن، کمیشن خوری کے سیاہ کاریوں، لوٹ مار کے خاتمے کا آغاز ہوگا۔ کابینہ میں توسیع کا مرحلہ مکمل ہوتے ہی 2 ماہ سے منفی تاثرات یکدم اپنی موت آپ مر جائیں گے۔ وزیر اعظم نے محکمہ اطلاعات اور سیاحت کو وافر فنڈز فراہم کر کے احسن اقدام کیا ہے۔ اب محکموں کی کارکردگی کے ذریعے عوامی ضروریات کو پورا کرنے میں مالی وسائل رکاوٹ نہیں ہوں گے، جس پر وزیر اعظم نے فراخ دلی کا مظاہرہ کیا۔ وزیر اعظم چودھری انوار الحق نے ارق ریزی سے خود کئی راتوں کو جاگ کر ہر عوامی مشکلات کو بجٹ میں شامل رکھا۔ انہوں نے کہا کہ لیپا ٹنل کی تعمیر پر کوئی بھی سمجھوتا نہیں ہو سکتا۔ بہادر افواج پاکستان نے لائن آف کنٹرول پر عوام کا معیار زندگی بلند کرنے اور نوجوانوں کی صلاحیتیں نکھارنے میں جامع حکمت عملی مرتب کر رکھی ہے، جو کہ قابل ستائش ہے۔ انہوں نے کہا کہ پیپلز پارٹی قومی وقار، عوامی مفاد کے لیے غیر مشروط تعاون جاری رکھے گی۔ آزاد کشمیر کے شہریوں نے وزیر اعظم چودھری انوار الحق کی قیادت میں قائم اتحادی حکومت کے پہلے بجٹ کو عوام دوست اور متوازن قرار دیا ہے۔ شہریوں کی جانب سے آزاد کشمیر کی تاریخ کے سب سے بڑے بجٹ کو سوشل میڈیا پر بھرپور انداز میں سراہا جا رہا ہے۔ آئندہ مالی سال کے بجٹ میں وزیر اعظم اور ان کی ٹیم نے حکومتی اخراجات کو کم کر کے زیادہ سے زیادہ عوامی فلاحی ترقیاتی منصوبوں پر فوکس کیا ہے۔ آئندہ مالی سال کے ٹیکس فری بجٹ میں صحت اور تعلیم کے لیے خطیر رقم مختص کی گئی ہے، جبکہ آزاد کشمیر کی آمدن بڑھانے کے منصوبوں کو بھی ترجیحات میں رکھا گیا ہے۔ بنیادی انفراسٹرکچر کی تعمیر اور ہائیڈل کے پوٹینشیل سے فائدہ اٹھانے کے لیے بھی منصوبے بجٹ کا حصہ ہیں۔ آئی ٹی، زراعت، لائف اسٹاک جیسے شعبوں کے فنڈ میں اضافہ مثبت اقدام ہے۔ بلا سود قرضوں اور فنی تعلیم کے فروغ کے لیے منصوبے شروع کیے جائیں گے۔ وزیر اعظم چودھری انوار الحق، وزیر خزانہ اور سینئر موسٹ وزیر کرنل ریٹائرڈ وقار احمد نور، وزیر حکومت فیصل ممتاز راٹھور، ان کی ٹیم نے اتحادی حکومت کا بجٹ گزشتہ روز آزاد جموں کشمیر قانون ساز اسمبلی میں پیش کیا، جس کو عوام کی جانب سے بھرپور پذیرائی مل رہی ہے۔ اہلیان کوٹلی کی طرف سے کوٹلی شہر کی مزید خوبصورتی کے لیے کوہالہ کے انٹری پوائنٹ پر خوبصورت کشادہ اور اونچا باب کوٹلی مدینۃ المساجد تعمیر کرنے کا فیصلہ کیا گیا۔ اس سلسلے میں گیٹ کی تعمیر کی جگہ کی نشاندہی کے بعد دعائیہ تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں ڈپٹی کمشنر کوٹلی سمیت مقامی تاجر اور زوما شریک ہوئے۔ باب کوٹلی مدینۃ المساجد 24 فٹ اونچا اور لگ بھگ 40 فٹ چوڑا ہوگا۔ باب کوٹلی کی تعمیر سے کوٹلی کی خوبصورتی میں مزید اضافہ ہوگا۔ شہر کو خوبصورت بنانے میں کوٹلی کی سول سوسائٹی کا ہمیشہ اچھا کردار رہا ہے۔ ڈپٹی کمشنر کوٹلی کی زیر صدارت مانسون سے قبل حفاظتی تیاریوں اور انتظامات کے حوالے سے اجلاس۔ ڈپٹی کمشنر کی کسی بھی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے ایمرجنسی پلان بنانے کی ہدایت۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر چودھری حق نواز نے کہا کہ مانسون سے قبل تمام ضروری حفاظتی اقدامات اٹھانے ہوں گے۔ ملک بھر میں موسمیاتی تبدیلیوں کے اثرات پڑ رہے ہیں، جس میں معمول سے زیادہ بارشوں، آندھی طوفان کے خطرات ہیں۔ ضلعی کنٹرول روم نمبر پر ہر طرح کی معلومات کی دستیابی یقینی بنائیں گے۔ ہنگامی صورت میں متاثرہ علاقوں کے لوگوں کو قریبی محفوظ سرکاری عمارتوں میں شفٹ کرنے کا بھی مکمل انتظام کیا جائے گا۔ PID AJK ڈیجیٹل سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے ہمارے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو فالو کر لیجئے۔ اجازت دیجئے، اللہ نگہبان۔